हे गाइस अस्सलाम वालेकुम, इसमी मोहम्मद आफाक खान। आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को देखते हुए डाउनलोड पर भी लगा दीजिए, क्योंकि ये वीडियो बहुत जल्द सोशल मीडिया से उड़ा दी जाएगी। वजह मैं आपको इसी वीडियो में बताता हूँ। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जेफरी एप्स्टीन वाले मामलात के असरात क्या हमारे मुआशरे पर भी आ रहे हैं, क्या हमारी नौजवान लड़कियाँ महफूज हैं। हरगिज़ नहीं, ये मैं साबित करूंगा इसी वीडियो में। जेफरी एप्स्टीन को पकड़ा कैसे गया, बहुत ही दिलचस्प वाक़या है, और जेफरी एप्स्टीन के लिए सब कुछ करना मुमकिन कैसे हुआ, यही अहम मौजू है, और इसी में आपको जवाब मिल जाएगा कि क्या हमारी नौजवान लड़कियां महफूज हैं या नहीं। देखें, जेफरी एप्स्टीन के ये होशरुबा इंकशाफात, ये जो बड़े बड़े एक्टर एक्ट्रेसेस, डोनाल्ड ट्रंप जो है वो बरतानिया का प्रिंस, ये बड़े बड़े लोग इस जानवर नुमा वाक़यात करते रहे कि मिसाल के तौर पे कम उम्र लड़कियां ये लोग ख़रीदते रहे, उसको इनका जिनसी इस्तेहसाल करते रहे, उनको कत्ल भी किया, उनका गोश्त भी खाया। यहाँ पर भी नहीं रुके, बल्कि इन लोगों ने बाकायदा जो नौमौलूद बच्चे बच्चियाँ होते हैं, जो जिनके पैदा हुए एक दिन हुआ हो या जिनके पैदा हुए एक महीना हुआ हो, उनको भी इन्होंने काट कर खाया, उनके जिस्म के अंदर के हिस्से भी खा गए, उनकी गलाजत भी खा गए। फिर भी ये सब महफूज रहे, और उनके लिए सब कुछ मुमकिन कैसे हुआ, यही बहुत अहम सवाल है। कैसे इन्होंने न तो किसी को अगवा किया, न किसी हस्पताल से किसी बच्चे को अगवा किया, फिर ये सब इन तक पहुंचता कैसे रहा। यहाँ पर यह है दोस्तों, मैं ख़ुद मगरबी मुल्क में रहता हूँ, मुझे पता है अमेरिका में और मगरबी तहज़ीब में होता यह है कि जब कोई लड़की होश संभाल ले तो उसको एक रेस में लगा दिया जाता है। बालिग़ होने से पहले ही उसके होश में, उसके दिमाग में ये होता है कि मुझे अपना करियर बनाना है, मुझे पैसे बनाने हैं, मुझे किसी की ज़रूरत ना हो, मुझे उसके लिए कुछ भी करना है। ये एक आम सी बात है। तो ये क्या करते थे कि ऐसे स्कूल्स का, ऐसे कॉलेजेस को टारगेट करते थे जहाँ पर ऐसी लड़कियाँ होती थी जो या तो घर से भाग गई हों, या वालिदैन से उनके अच्छा लिंक ना हो, या उनको अपना करियर बनाना हो, मतलब कुछ भी करके वो अपने करियर में कामयाब होना चाहती हों। इनको ये पकड़ते और कहते हैं कि आपने एक फ़लाँ घर में जाना होगा, किसी एक बंदे का मसाज करना होगा। अब इन इलाक़ों में जो है वो, उन ममालिक में ये मसाज बहुत आम सी चीज़ समझ जाती है कि लड़की अगर लड़के के लिए मसाज करे। ये लड़कियां जब वहाँ पर जाती तो घर को देखकर बहुत मुतासिर होती कि इतना बड़ा जजीरा, इतना बड़ा घर, ऐसी गाड़ियाँ, ऐसे हेलीकॉप्टर्स। तो लड़कियां देखकर बड़ी मुतासिर होती, जिस तरह आज हमारे मुआशरे में लड़कियां ये फैमिली व्लॉगर्स के पैसों को देखकर मुतासिर होती हैं। उसके बाद क्या होता कि जब वो लड़की मसाज कर रही होती तो इसी दौरान ये उसको टच करने लग जाते। जेफरी एप्स्टीन और इसकी बीवी उसको टच करने लग जाते। अब लड़की को ये लगता कि अगर मैं चीखूंगी, चिल्लाऊंगी तो मेरा करियर ख़राब हो जाएगा। अब तो इन्होंने वैसे भी टच कर लिया है, और इसी तरीके से इनको ये लालच देकर आगे लेकर जाते। ये मैं उन लड़कियों की बात कर रहा हूँ जिन्होंने 2020 में जिनको इसने कत्ल नहीं किया, जिन्होंने अपनी ये रावदात सुनाई है। हर लड़की का यही कहना है कि हम अपना करियर बनाना चाह रहे थे, हम चाहते थे कि हम भी पैसे कमाएं। तो $100-200 देकर ये लड़कियों को लेकर जाते, और उसके बाद उन पर हज़ारों डॉलर निछावर करते, और वो कुछ भी करने को तैयार हो जाती। और लालच की बुनियाद पर या कुछ डर और खौफ की बुनियाद पर ये बात किसी के सामने भी नहीं कहते। हर लड़की का यही काम था, यही बात थी कि मैं वालिदैन से नाराज़ थी, मेरे वालिदैन का मुझ पर प्रेशर था कि आपने काम करना है, मैंने अपना घर ख़रीदना था, मैंने जो है मैनेजर बनना था, मैंने अपना मेकअप की दुकान खोलनी थी। ये तमाम वाक़यात को इस्तेमाल करते हुए इसने लड़कियों का इस्तेहसाल किया। इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि हमारे मुआशरे में भी ये चीज़ लाई गई है कि लड़कियों को भी पैसे के पीछे लगाया जाता है, पैसे कमाने वालों को बहुत बड़ा हीरो बनाकर पेश किया जाता है, और आम से घराने तबाह हो रहे हैं इसी सोशल मीडिया के ज़रिए। इसीलिए हमें अपने घरानों पर फोकस करना है, और उनको इस्लाम की वो तहज़ीब, इस्लाम की वो दीन, इस्लाम के वो अहकामात बताने हैं कि दुनिया ही सब कुछ नहीं, ताकि इस तरह के दरिंदों से हमारे मुआशरे में लोगों को बचाया जा सके। ये तो बहुत बड़ा दरिंदा था, बहुत बड़ा जानवर था, लेकिन आपने देखोगे हमारे मुआशरे में जो मैनेजर्स होते हैं, जो बॉस होते हैं, जो फैक्ट्री के मालकान होते हैं, वो भी अपनी ताकत के मुताबिक लड़कियों का इस्तेहसाल करते हैं, और यही चीज़ बड़े होकर इन मामलात पर आ जाती है। और यही देसी लंडे के लिबरल, जिनके हम कह रहे हैं कि ये खामोश है, खामोश ही इसी वजह से है कि वो लड़कियों के कहते हैं कि तुम्हें आज़ादी चाहिए। आज़ादी मिलने के बाद इस तरह के जानवर नुमा लोग इस तरह के वाक़यात कर जाते हैं। अब यहाँ पर इंटरेस्टिंग बात यह है कि इसको पकड़ा कैसे गया। इसके ऊपर जब रिसर्च की गई तो जेफरी एप्स्टीन के बारे में पता चला कि ये नार्सिसिस्टिक है। नार्सिसिस्टिक से मुराद ये होता है कि वो शख्स जिसको खुद से बड़ी मोहब्बत हो और वो किसी भी तरह की तनकीद को बर्दाश्त नहीं कर सकता हो। तो इन्होंने कहा कि इसकी कोई ऐसी कमज़ोरी, कोई ऐसी तनकीद इस पर करनी है जिस पर इसको गुस्सा आ जाए। तो इसको कहा गया, एक लड़की ने बाकायदा पुलिस को बताया था निशानी के तौर पर कि इसका जो उज़ू ख़ास है वो अंडे की शक्ल का है।
اور اس سے باقاعدہ یہ ویڈیو اس کی موجود ہے۔ FBI میں پوچھا گیا کہ کیا آپ کا عضو خاص جو ہے وہ انڈے کی شکل کا ہے؟ اس کو اس بات بڑا غصہ آیا، اس نے مائک وائک پھینک دیا اور ان کا اندازہ ہو گیا کہ یہ جو لڑکیاں بول رہی ہیں یہ جھوٹ نہیں بول رہی۔ اندازہ کیجئے کہ کس انداز سے اس کو پکڑنے کی کوشش کی گئی۔ 2008 میں پکڑا گیا، پھر چھوڑ دیا گیا، 2019 میں پکڑا گیا، اور میں نے پہلے بھی ویڈیو میں کہا تھا کہ کچھ عرصہ اس کو رکھا گیا، اس نے خودکشی تو نہیں کی، اس کو مار دیا گیا، لیکن بتایا جا رہا ہے کہ خودکشی کی ہے۔ خانہ کعبہ کے غلاف کی اگر بات کی جائے تو صرف اور صرف مسلمانوں کے DNA کو کلیکٹ کرنے کے لیے اس نے جو ہے وہ ای میلز کے ذریعے خانہ کعبہ کے غلاف منگوایا۔ اور شرم کی بات یہ ہے کہ UAE کی بزنس وومن اور سعودی عرب کے بزنس مین نے باقاعدہ اس کے گھر تک خانہ کعبہ کے غلاف کے 3 ٹکڑے بھجوائے، جس میں یہ بتایا گیا تھا کہ یہ خانہ کعبہ کے وہ غلاف ہیں جن کو پورے سال کروڑوں مسلمان ٹچ کرتے ہیں۔ اور اس نے ای میل کے ذریعے یہ انکشاف بھی ہوا ہے کہ اس نے ان کو باقاعدہ DNA کٹ کی ٹیسٹ جو ہے وہ ایک DNA ٹیسٹ کی کٹ بھی بھیجی تھی۔ تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ یہ لوگ کس حد تک گرے ہوئے ہیں۔ اسی لیے جب ہمیں ہمارے علماء منع کرتے ہیں کسی بات سے، یا ہمیں اسلام بتایا یا دکھایا جاتا ہے، اسلام ہمارے تحفظ کے لیے آیا ہے۔ بدقسمتی سے میں نے 2025 کے 6 دفعہ میں 2025 میں 6 دفعہ پاکستان آیا، 6 دفعہ میں نے 6 مہینے پاکستان میں گزارے۔ پاکستان میں اسلام کو ڈھونڈتا رہا، مجھے کہیں اسلام نہیں ملا۔ ہمارے اخلاق میں اسلام نہیں، ہمارے کردار میں اسلام نہیں، ہمارے معاملات میں اسلام نہیں، ہمارے ہاسپٹلز میں اسلام نہیں، کورٹ کچہری میں اسلام نہیں، غربت میں اسلام نہیں، امیری میں اسلام نہیں۔ ہاسپٹل جاؤ تو ڈر لگتا ہے کہ ڈاکٹر بہت لمبی دوائیوں کی لسٹ لکھ دے گا۔ دودھ خریدنے جاؤ جو کہ خالص ہی آتا ہے، اس میں خوف آتا ہے کہ آیا یہ بچوں کو دودھ صحت مند بنائے گا یا ان کی صحت خراب کرے گا۔ کورٹ کچہری کی بات آتی ہے تو مظلوم کو یہ کہا جاتا ہے کہ تم اپنے حق کی بات مت کرو ورنہ ذلیل ہو جاؤ گے۔ مطلب کورٹ کچہری جہاں پہ انصاف مل سکتا ہو، وہاں پر ایک شریف آدمی کو ضلالت کا ڈر دے کر اس کو کورٹ کچہری سے دور کر دیا جاتا ہے۔ پولیس والا جب روکتا ہے تو تحفظ اپنے آپ کو محسوس کرنے کے بجائے انسان غیر محفوظ محسوس کرتا ہے۔ غربت کی بات کی جائے تو غربت میں بھی اسلام نہیں، کیونکہ غریبوں میں بھی صبر نہیں ہے، امیروں میں تکبر آ چکا ہے۔ تو ہمارا اسلام ہے کہاں؟ جب اسلام آپ کے معاشرے سے نکل جائے اور آپ کو عبادات صرف اسلام لگنے لگ جائے، تو عبادات جو ہے وہ ہر انسان کی اپنی ایک ذاتی چیز ہے۔ آپ کے نماز پڑھنے سے مجھے کوئی فائدہ نہیں ہوگا، آپ کے جو ہے وہ روزہ رکھنے سے مجھے کوئی فائدہ نہیں ہوگا، آپ کے معاملات سے معاشرے کو فائدہ ہوگا۔ تو ہمیں ہمارے ذہنوں میں یہ بات ڈال دی گئی ہے کہ بھئی یہ تو اصل میں ایک اسلامی ملک ہے، تو آپ کو بچوں کے اسلام کے اور بچوں کے ایمان کی فکر کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ یہی ہمارے لیے سب سے بڑا بلنڈر ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں اسلام موجود ہے، اس وجہ سے ہم اپنے بچوں کے اسلام پر اور اس کے ایمان پر فوکس نہیں کرتے ہیں، ان کو کھلا چھوڑ دیتے ہیں۔ جب ہم یہ سمجھنے لگ جائیں کہ ہمارے معاشرے میں اسلام نہیں ہے اور ہم ان کو اسلام سکھائیں، ان کو ایمان ان کا مضبوط کریں، ان کا عقیدہ مضبوط کریں، تو وہ کبھی بھی اس طرح کے معاملات کی طرف نہیں جائیں گے کہ پیسے کے چکر میں، کریئر کے ریس میں وہ کبھی بھی اپنے ایمان کو تباہ نہیں کریں گے۔ ہم اپنے بچوں کو اللہ سے محبت بھی نہیں سکھاتے، اللہ کا ڈر بھی نہیں سکھاتے۔ ہم اپنے بچوں کو دنیا کی محبت اور دنیا کا ڈر ضرور سکھاتے ہیں کہ دنیا میں پیچھے رہ جاؤ گے، ریس میں پیچھے رہ جاؤ گے، جس کی وجہ سے وہ کسی بھی طرح کے معاملات کو کرنے کو تیار ہو جاتے ہیں اور حرام کو حرام سمجھنا چھوڑ دیا ہے۔ وہاں پر جو یورپ میں جو جیفری ایپسٹین والا واقعہ ہوا، یہ تو یقیناً ایک نہ سوچنے والا، دل و دماغ میں نہ سمجھ آنے والے واقعات ہیں، لیکن اگر ہمیں یہ نئے واقعات لگتے ہیں تو ہماری نالج کم ہے، کیونکہ اسلام ہمیں اس کے بارے میں 1400 سال پہلے ان کی حقیقت بتا چکا ہے۔ لیکن ان کے الزامات کو ہم اپنے علماء پر صحیح سمجھتے ہیں، اور اپنے علماء جب ان کی حقیقت بتاتے ہیں ہم ان کو غلط سمجھتے ہیں۔ آپ سے گزارش ہے کہ اس طرح کے واقعات سے ہمیں یہ سیکھنا چاہیے کہ کہیں یہ معاملات ہمارے معاشرے میں نہیں آ جائیں، اور اپنے بچوں کے ایمان کو، اپنے بچوں کو اسلام کو مضبوط کرنے کے لیے ایسا ماحول پرووائڈ کیا جائے کہ وہ دنیا کے چکر میں کہیں ایسا کام نہ کر جائیں جس کے لیے ان کو پوری زندگی پچھتاوا ہو۔ یہ جیفری ایپسٹین کے جتنے بھی وکٹمز تھے ان کی پوری زندگی کے لیے پچھتاوا بن چکا ہے، لیکن جہاں پر غلطی جیفری ایپسٹین کی تھی وہاں پر غلطی اس معاشرے کی بھی تھی جنہوں نے اپنے معصوم بچوں کو کسی غیر کے گھر پہ مساج کے لیے جانے دیا، کسی غیر کے گھر پہ، کسی غیر کے کہنے پر کسی دوسرے ملک جانے دیا، کسی غیر کی پیسوں کی خاطر انہوں نے اپنی بچیوں کو اکیلا چھوڑا، جس کی وجہ سے اس طرح کے جانور نما لوگ پیدا ہوئے۔ جانور تو جانور ہیں، وہ تو معاشرے میں رہیں گے، ہمیں اپنے آپ کو خود بچانا ہوگا۔ جزاکم اللہ خیرن، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔